अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और सबसे पहले बहुत शुक्रिया मेरे एक व्यूअर का, जिन्होंने मुझे मेरी एक गलती की निशानदेही कराई, जिसकी वजह से मेरे लिए ये बहुत आसान हो गया, वरना वो गलती मैं रिपीट ही करा था तमाम लेक्चर्स में। तो बहुत शुक्रिया, जो मेरे सुनने वाले हैं उनको समझ आ गई है कि मैं किन की बात कर रहा हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में भी मैं उस बात की करेक्शन कर सकता था, लेकिन असल में मैंने बेहतर समझा कि वीडियो को दोबारा रिकॉर्ड कराऊं। तो आज जैसे टॉपिक मैंने लिखा है, तो हम सवालिया जुमले बनाएंगे, इंट्रागेटिव सेंटेंसेस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के, जिसका बनाने का तरीका क्या है। पहले नंबर पे हेल्पिंग वर्ब आएगा। तमाम सवालिया जुमलों में हेल्पिंग वर्ब आता है शुरू में, इमदादी फेल। इस टेंस में हमारे पास दो इमदादी फेल हैं, या डू है और या डज। जो सब्जेक्ट के हिसाब से कौन सा लगेगा, तो वो पहले हमने बात कर ली है। इसके बाद फाइल आएगा, और तीसरे नंबर पे फेल की पहली हालत आएगी, और चौथे नंबर पे सवालिया निशान। अभी अंग्रेजी में हम इसका अगर फार्मूला लिखें तो वो किस तरह होगा। इसके लिए भी मैं शुक्रगुजार हूँ मेरे एक व्यूवर का, कि जिन्होंने मुझे कहा वो रेड कलर सही नहीं दिखता है तो ब्लू कलर या कोई और डार्क कलर यूज करें। तो इसमें उनके शुक्रिया। तो पहले नंबर पे हम यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, डू या डज। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे सब्जेक्ट आएगा, तीसरे नंबर पे फर्स्ट फॉर्म आएगा, और चौथे नंबर पे क्वेश्चन मार्क आएगा, जिसको हम कहते हैं साइन ऑफ इंटरोगेशन। तो ये तरीका हो गया। अभी हम जुमले बनाते हैं तो इंशाल्लाह ये बात वाज़ेह हो जाएगी। पहला जुमला, क्या मैं लिखता हूं, तो ये आ जाएगा। अभी देखें यहाँ पे मैं आया है, तो आई का सब्जेक्ट है, आई के सब्जेक्ट के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब आएगा, डू। तो हम लिखेंगे डू, फिर सब्जेक्ट लग जाएगा, फिर लिखने के लिए राइट आता है। तो राइट की फर्स्ट फॉर्म क्या है, राइट। और ये हो गया साइन ऑफ इंटरोगेशन, सवालिया निशान। दूसरा जुमला हम लिखते हैं, क्या हम जाते हैं। तो वी का सब्जेक्ट हम इस्तेमाल करेंगे, उसके साथ भी डू आएगा, और फिर सब्जेक्ट लग जाएगा वी का, जाने के लिए गो फर्स्ट फॉर्म, और ये क्वेश्चन मार्क, साइन ऑफ इंटरोगेशन। अभी ये मिटाते हैं
اور بقیہ سبجیکٹس یوز کر کے ہم اور جملے بناتے ہیں۔ تو تم کا سبجیکٹ لگاتے ہیں یا آپ کا؟ کیا تم گاتے ہو؟ کیا آپ گاتے ہو؟ تو یہاں پہ یو کا سبجیکٹ آیا ہے، اس کے ساتھ بھی ہیلپنگ ورب ڈو لگے گا، پھر اس کے بعد یو کا سبجیکٹ آ جائے گا ڈو یو، اور سنگ فرسٹ فارم ہے گانے کے لیے، اور سوالیہ نشان۔ چوتھا جملہ، کیا وہ سوتا ہے؟ تو ہی کا سبجیکٹ یہاں پہ استعمال ہوگا، ہی کے ساتھ ڈز آئے گا، ڈز ہی، اور سلیپ فرسٹ فارم کوسچن مارک۔ ابھی شی کا سبجیکٹ ہم استعمال کریں گے، کیا وہ پڑھتی ہے؟ تو یہاں بھی ڈز کا استعمال آئے گا، ڈز سبجیکٹ شی، پڑھنا ریڈ فرسٹ فارم، اور یہ سوالیہ نشان۔ پھر اٹ کا سبجیکٹ استعمال کرتے ہیں، کیا بارش ہوتی ہے؟ تو اٹ کا سبجیکٹ آئے گا تو اس کے ساتھ بھی ڈز ہیلپنگ ورب، پھر اٹ سبجیکٹ، اور رین، ڈز اٹ رین۔ تو دیکھیں یہاں پہ جو ڈز آ جاتا ہے تو وہ ہی شی اٹ کے سبجیکٹس کے ساتھ آتا ہے، اور ذہن میں یہ بات رکھنے کی ہے کہ جب ہم اس کے پوزیٹیو سینٹینسز بنا رہے تھے، مثبت جملے، تو اس میں ہم کیا کر رہے تھے، ان سبجیکٹس کے فرسٹ فارم کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ کرتے تھے۔ تو نیگیٹو سینٹینسز اور انٹراگیٹیو اور نیگیٹو انٹراگیٹیو سینٹینسز میں کیا ہوتا ہے کہ ہیلپنگ ورب میں ڈز آ جاتا ہے، تو پھر فرسٹ فارم کے ساتھ ایس یا ای ایس نہیں لگتا ہے۔ یہ نیگیٹو اور انٹراگیٹو اور نیگیٹو انٹراگیٹو سینٹینسز میں یہ بات آپ نے ذہن میں ضرور رکھنی ہے۔ اچھا، ابھی ایک جملہ رہ گیا، تو وہ بنا کے ہمارا سبجیکٹ آج کا کلوز ہو جائے گا، آج کا ٹاپک۔ کیا وہ کھیلتے ہیں؟ تو یہاں پہ جمع کا صیغہ آیا ہے تو ہم لکھیں گے یہاں پہ ڈو کا ہیلپنگ ورب۔ تو پہلے ڈو آ گیا، پھر دے آ گیا، اور پھر پلے آ گیا فرسٹ فارم، اور اس کے ساتھ ہی آج کا ٹاپک ختم ہو گیا۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اور محنت کریں یہ سیکھنے کے لیے، انشاءاللہ بہت آسان لگے گا آپ کو۔ السلام علیکم۔